नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इहसान इकबाल और आप देख रहे हैं बिफ्टी फिफ्टी अली। नाज़रीन, आज हमने एग्री मार्केट्स एंड कमोडिटी मार्केट्स को थॉरली डिस्कस करना था, मगर हम ये देख रहे हैं कि जो एक्टिविटी है थोड़ी सी हमें फ्लैट नज़र आ रही है, चाहे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज है, चाहे इंटरनेशनल स्टॉक मार्केट्स हैं। कल पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के अंदर तकरीबन 800 पॉइंट्स का इजाफा हुआ और मार्केट 48,000 के जो साइकोलॉजिकल लेवल है उसको क्रॉस कर गई। हम ये सोच रहे हैं कि मंडे को हम इसको और ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करेंगे और इसको मुकम्मल वक्त देंगे। अगर हम इंटरनेशनल स्टॉक मार्केट्स की बात करें तो हमें वो भी डल नज़र आ रही हैं। सो आज सिर्फ और सिर्फ हम कमोडिटी मार्केट्स को देखते हैं और इंशाल्लाह मंडे से हम BND को प्रॉपर फॉर्मेट के साथ हम आपके सामने पेश करेंगे। नाज़रीन, कमोडिटीज़ में सबसे पहले हम द मोस्ट इंपॉर्टेंट कमोडिटी इन द वर्ल्ड, हम ऑयल को डिस्कस कर लेते हैं। कल के प्रोग्राम में थोड़ा सा हिंट दिया था क्योंकि एक डेवलपिंग स्टोरी है जिसके अंदर सऊदी अरेबिया और UAE के दरमियान थोड़ा सा क्लैश है प्रोडक्शन कट्स के हवाले से, प्रोडक्शन को रिवैम्प करने के हवाले से। आज की रिपोर्ट्स के मुताबिक रशिया ने थोड़ा सा किरदार अदा करने की कोशिश की मगर इट वेंट इन वैन। ना फिर अगर हम गौर करें, आज हमें तेल की कीमतें तकरीबन बढ़ती हुई नज़र तो आ रही हैं, लेकिन जो कंसर्न है वो ये है कि ब्रेंट और WTI का जो डिफरेंस है वो तकरीबन $1 उससे भी कम है। इसका मतलब यह है कि ब्रेंट जो है वो थोड़ा सा हमें डिप्रेस नज़र आ रहा है, WTI थोड़ा सा एग्रेसिव नज़र आ रहा है। अगर हम EIA की रिपोर्ट के मुताबिक गौर करें तो हमें नज़र आ रहा है कि अमेरिका के अंदर जो ऑयल है उसकी इन्वेंट्रीज में जो ड्रॉ है बहुत ज़्यादा हुआ है, तकरीबन 6.9 मिलियन बैरल्स हुआ है। और हम गौर करें ये फोरकास्ट से तकरीबन 3 मिलियन बैरल्स ज़्यादा है। एनालिस्ट के मुताबिक तकरीबन ये तकरीबन 3.9 मिलियन होना था। बहरहाल हम गौर करें तो गैसोलीन जो है उसकी इन्वेंट्रीज में भी जो ड्रॉ है वो ज़्यादा है, एक्सपेक्टेशन से तकरीबन 2 मिलियन ज़्यादा है। यही वजह है कि तेल की कीमत हमें थोड़ी सी अनसर्टन नज़र आ रही है। अगर हम बात करें कि WTI का जो रेजिस्टेंस लेवल है क्या है, हमें कुछ ज़्यादा तब्दीली नज़र नहीं आ रही है, बहुत क्लोज है। हम ये कह सकते हैं कि $2 से $3 का ही डिफरेंस है, यानी कि इस वक्त तकरीबन 73 पे ट्रेड हो रहा है तो हम इसको 71.5 तक कह सकते हैं ना। फिर यहाँ पर इम्पोर्टेंट क्या है वो ये है कि ऑयल की कीमत में अनसर्टेनिटी ग्लोबल इकोनॉमी के लिए अच्छी नहीं है और हम ये देख रहे हैं कि पिछले साल भी पाकिस्तान का जो ट्रेड डेफिसिट है वो एक्सपैंड किया, तकरीबन $31 अरब आया। और अगर तेल की कीमत इसी तरह बढ़ती रही या अनसर्टन रही तो इसका हमें नुकसान होगा। बहरहाल पॉजिटिव बात यह है कि अगर लेट्स से ओपेक जो है वो डिसाइड करता अपनी जो चंद दिनों के बाद इनकी मीटिंग जो एक्सपेक्ट की जा रही है कि अगस्त से प्रोडक्शन कट्स को कम किया जाए और सप्लाई जो है वो इंक्रीज कर दी जाए, तो मार्केट के अंदर जो ऑयल की कीमत है वो थोड़ी सी वीक हो सकती है, लेकिन देखना होगा कि कितनी। थर्ड क्वार्टर तक गवर्नमेंट स्टॉक्स के मुताबिक इसकी कीमत $75 पर बैरल होना है और साल के आखिर तक तकरीबन $80 पर बैरल। और ये भी कहा जा रहा है गवर्नमेंट स्टॉक्स की तरफ से, ये हो सकता है कि बाय द फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2022 $100 पर बैरल हो जाए। बहरहाल फंडामेंटल्स जो हैं वो हमें वीक नजर आ रहे हैं। यही वजह के जो ट्रेंड है मैं तो यही कहूँगा कि वीक टू फ्लैट है, लेकिन हम इस पर नजर रखेंगे। नाज़रीन, अब हम चलते हैं अपनी दूसरी कमोडिटी की तरफ, गोल्ड की बात करते हैं। हमने देखा कि कल भी जो डॉलर है वो वीक हुआ, यूरो स्ट्रॉन्ग हुआ और इसकी बेसिक वजह यह है कि अमेरिका के अंदर कल थर्सडे को जो अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा आया है उसके मुताबिक उनकी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा लोगों ने बेनिफिट के लिए अप्लाई किया है। इसका मतलब ये है कि जो डेल्टा वेव है जो कि कोविड-19 की 4th वेव कहा जा रहा है उसके असरात नज़र आ रहे हैं। हमें यह देखना होगा कि हमें इन्वेंट्रीज ऑयल की जो इन्वेंट्रीज उसमें ज़्यादा ड्रॉ नज़र आ रहा है, मगर अनएम्प्लॉयमेंट के जो बेनिफिट्स हैं उसके क्लेम्स में भी इजाफा हुआ है। ये थोड़ा सा इन्वर्स लग रहा है, लेकिन हैरान कुन बात यह है कि जो फेड रिजर्व है उसके जो रिमार्क हैं उसने डॉलर को डायरेक्टली इम्पैक्ट किया। यही वजह है कि हमें तेल की कीमत भी ज़्यादा बढ़ती हुई नज़र नहीं आई और यही वजह है कि गोल्ड की जो कीमत है वो भी नहीं बढ़ी।
ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یو ایس میں جو فیڈرل ریزرو کے جو ییلڈز ہیں اس میں اضافہ ہوا ہے. بالکل اسی طرح ہم منڈے کو ڈسکس کریں گے کہ ایکوٹی مارکیٹ میں جب ڈسٹربنس نظر آئی ہمیں اس پورا ہفتہ, تو انویسٹرز کا جو ٹلٹ ہے وہ بانڈز کی طرف چلا گیا تھا. ناظرین, بانڈز امپورٹنٹ ہیں, ہم اس کو منڈے کو ڈسکس کریں گے, لیکن یہاں پر ہم بات گولڈ کی کرتے ہیں. گولڈ کی جو قیمت ہے اس وقت پروگرام کو ریکارڈ کرتے وقت تقریباً $1800 پر اونس ہے. اگر میں اس کے ٹرینڈ کی بات کروں تو ویک ٹو فلیٹ ہے. میں اس کو پازیٹیو نہیں کہوں گا کیونکہ ڈالر ورنیبل ہے. اس کی ولنریبلٹی کی وجہ سے ہی ایکوٹی مارکیٹس ہمیں ڈسٹرب نظر آئیں. ہمیں گولڈ جو ہے وہ بھی ڈسٹرب نظر آیا. گولڈ کے ساتھ ساتھ ہم اگر سلور کی بھی بات کریں, سلور بھی ہمیں ڈسٹرب نظر آ رہا ہے. دو اس وقت تقریباً $26 پر اونس ہے, لیکن اس کا بھی جو ٹرینڈ ہے ویک ٹو فلیٹ ہے. ناظرین, اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں لنڈن میٹل ایکسچینج کی اور شنگھائی میٹل ایکسچینج کی. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ دونوں ایکسچینجز میں جو کاپر ہے اس کی پرائسز سلم ہوئی ہیں. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ڈالر کے ویک ہونے کا امپیکٹ ہے وہ بھی نظر آ رہا ہے. مگر ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ چائنا کی طرف سے جب سے اناؤنسمنٹ ہوئی ہے کہ مانیٹری پالیسی کو ایز کیا جائے گا, ادھر اگر ہم فیڈ ریزرو کی بات کریں جہاں پر مانیٹری پالیسی کو ٹائٹن اپ کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں, یہاں پر چائنا کی طرف سے مانیٹری پالیسی کی ایزنگ کی طرف بات ہو رہی ہے, یعنی کہ بینکس میں جو ریزرو ریشو ہے اس کو کم کیا جا رہا ہے. مارکیٹ کے اندر, چائنا کی مارکیٹ کے اندر اور اکانومی کے اندر تھوڑی سی لیکوڈیٹی بڑھ جائے گی. کاپر کی پرائس پہ اس کا پازیٹیو امپیکٹ آنا چاہیے تھا, مگر ایسا نظر نہیں آ رہا. وجہ کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ کاپر جو ہے اس کی ڈیمانڈ کے اندر امپیکٹ آیا. ڈیمانڈ کا امپیکٹ ہم ڈسکس کرتے آ رہے تھے. چائنا کے علاوہ آپ کو ڈیمانڈ ڈرائیور نظر نہیں آ رہا ہے. ہم یو ایس کی بات کریں, وہاں پر بھی کاپر کی ڈیمانڈ میں اضافہ نظر نہیں آ رہا. لنڈن میٹل ایکسچینج کے اندر اس وقت کاپر کی جو انوینٹریز ہیں وہ ہسٹوریکلی ہائی ہیں. ہمیں ڈرا نظر نہیں آ رہا ہے. کیا چائنا نہیں خرید رہا؟ ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں اپنے پچھلے مہینے کے پروگرامز کے اندر کہ چائنا جو ہے اسٹریٹجک ریزروز کو بلڈ کر رہا ہے, اور اس کا امپیکٹ ہمیں نظر بھی آ رہا ہے کہ چائنا کی اکنامک ڈیولپمنٹس ہونے کے باوجود کاپر کی ڈیمانڈ میں اضافہ نہیں ہو رہا, کاپر کی پرائسز بھی امپروو نہیں ہو رہی. مئی کے اندر یہی کاپر $10,700 پر میٹرک ٹن تھا, جو کہ اس وقت تقریباً $9,300 پر میٹرک ٹن ہے. کیا یہ دوبارہ اس لیول پہ جائے گا؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت اس کا ٹرینڈ ویک ہے, لیکن بڑھنے کا چانس ہے, کیونکہ ابھی تو ڈیلٹا جو ویریئنٹ ہے کووڈ-19 کا وہ آیا ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جاپان جو کہ دنیا کا ایک بہت بڑا امپورٹر ہے اور بہت سی جو کموڈیٹیز ہے اس کا بینچ مارک وہیں پر ڈٹرمن ہوتا ہے, وہاں پر ٹوکیو میں اولمپکس ہونے کے لیے جا رہے ہیں اور لاک ڈاؤن بھی ہے, کرفیو کی طرح ایمرجنسی نافذ ہو چکی ہے. یہ نیگیٹو ہیں جو امپیکٹ کر رہے ہیں میٹلز کی پرائسز کو. اگر ہم غور کریں, ہمیں آئل بھی ویک نظر آ رہا ہے, گولڈ بھی ویک نظر آ رہا ہے, کاپر بھی ویک نظر آ رہا ہے, ایلومینیم ہمیں ویک نظر آ رہا ہے. لنڈن میٹل ایکسچینج کے اندر انوینٹریز ہسٹوریکلی ہائی ہیں. شنگھائی میٹل ایکسچینج کے اندر آج بھی کاپر اور باقی جتنے بھی بیسک میٹلز ہیں ان کی پرائسز میں کمی دیکھی گئی ہے. لیکن یہ ٹرینڈ کیا برقرار رہے گا, ہم اس کو ٹریک بھی کریں گے, مانیٹر بھی کریں گے اور آپ کے ساتھ شیئر بھی کریں گے. ناظرین, آج کے پروگرام میں اتنا ہی. ہم نے کموڈیٹیز کو ڈسکس کیا. منڈے سے ہم انشاءاللہ بزنس نیوز ڈیلی کو پراپر سیگمنٹ وائز ہم کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیں تب تک, اور اپنے میزبان احسان اقبال کو اجازت دیجیے. اینڈ کیپ واچنگ بزنس نیوز ڈیلی ود احسان اقبال.